तवक्कलतु अलैका या रब्बुल आलमीन। दुनिया ने तेरी याद से बेगाना कर दिया, दुनिया ने तेरी याद से बेगाना कर दिया, तुझसे भी दिल फरेब हैं गम रोजगार के, दोनों जहान तेरी मोहब्बत में हार के, वो जा रहा है कोई शबे गम गुजार के। तारकीन वतन की जो पहली नस्ल हुआ करती है, वो जिन मसाइब का शिकार रहती है जिंदगी भर, हमें ये फिक्र उनकी अंजुमन किस हाल में होगी, उन्हें ये गम उनसे छुटके दीवानों पे क्या गुजरी। कुफर के घर से सलामत आ गए लेकिन खुदा की मुमलिकत में सोख्ता जानों पे क्या गुजरी। वो लोग हमेशा दो कश्तियों के सवार रहते हैं। उमूमन उन पर तंज किया जाता है कि फला आदमी आओ यार ओ ते आज भी रुपया च गिनदा है, कोई निवाला हलक से नहीं उतरता कि मैं जो खा रहा हूँ हैमबर्गर वो पाकिस्तानी 5 रुपए फी निवाला पड़ रहा है मुझे, मेरे माँ बाप बहन भाई मेरे हमवतन, इस एक निवाले में पूरे घर का खाना बन सकता है। हम लोग बहुत सस्ते दौर में आए थे यहाँ पर। जब मैं स्वीडन में आया था तो उस वक्त दूध 1 क्राउन और 27 ओरे का था। हमारा ये मंथली एसएल कार्ड आज ये 800 क्राउन का है और फिर बढ़ने वाला है। जब मैं स्वीडन में आया था तो ये नया 50 क्राउन से एकदम जंप करके 70 क्राउन का हुआ था। कॉर्नर रेस्टोरेंट में बहुत अय्याशी किया करते थे हम लोग। वहां पर आधी ग्रिल मुर्गी 6 क्राउन की मिलती थी, 1 क्राउन की कोको कोला की बोतल, सलाद, ये फ्रांस का ये लंबी वाली रोटी, सैनक, केचप, थुबास्को जो हमारी फेवरेट हुआ करती थी, इतनी तेज मिर्चें हमें मिल जाती थी खाने को। लेकिन वहां पर हमारे कुछ साथी ऐसे हुआ करते थे जो बहुत परेशान रहा करते थे। अक्सर को खाना खाते हुए रोते हुए भी देखा। क्या बात है कि जी आपको नहीं मालूम है अपने घर वालों को किस हाल में छोड़कर आए, कितने कर्ज हैं हम पर या कितनी जिम्मेदारियां हैं हम पर। हम चंद दोस्त उन लोगों में से थे कि मिल गए दाखले तो पढ़ा लेंगे, नहीं तो वापस जाके फिर से पढ़ना शुरू कर देंगे वहीं से। लेकिन जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर रहने लगे तो यानी अक्सर तालीम के बजाय दूसरी चीजों में चले गए, जॉब पे चले गए, क्योंकि यहाँ के अखराजात इतने थे कि खाली तालीम हो नहीं पाती थी लोगों से। तो कोई पॉलिटिकल असाइलम के जरिए कोई किसी, लेकिन ज्यादातर लोग जो भी आए थे वो यही सोचकर आए हुए थे कि यहाँ पर आकर जॉब करनी है, कोई कैरियर बनाना है। आज की तरह से उस दौर में भी बहाने कुछ भी हो, मकसद सबका एक ही था। मैं और चंद लोग थोड़े से मुख्तलिफ थे कि हम लोगों के ऊपर किसी किस्म की कोई जिम्मेदारी नहीं थी, अपने अपने घरों के यानी छोटे बच्चों में शुमार होते थे। जैसा कि अल्लाह गरीक रहमत करे मेरे वालिद साहब को, वो तो बरमला कहा करते थे। मुझे साहिबे रोजगार देखने के बावजूद वो कहा करते थे कि यार मैं तेरा मकरूज हूँ, इससे कि तेरे दूसरे बहन भाई आज भी मुझसे अपना पॉकेट मनी वगैरह लेते हैं और उनके अखराजात मैं अपनी जिम्मेदारी के तौर पर अदा करता हूँ, लेकिन मैं ये महसूस करता हूँ कि तू अपना खर्चा खुद चला रहा है और यही मुझ पर कर्ज है तेरा। और यही वजह है कि जब तक वो जिंदा रहे उस वक्त तक उन्होंने मेरे घर का एक खासा बड़ा हिस्सा अखराजात का उठाए रखा। और यही वजह थी कि मैं इतना फ्री होकर और इतने खुले दिल से अपनी औलाद की तरबियत और तालीम की तरफ लग सका। मेरे इर्द गिर्द के लोग कुछ खुलूस में, कुछ तंज में और कुछ जैसे हुआ करते हैं लोग कि जी इस मुल्क में आकर भी आपने अगर अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में डालना है, क्या तुक है। लेकिन उन लोगों के जहन में शायद ये चीज इस तरह से नहीं थी। ये भी डिपेंड करता है कि आपका बैकग्राउंड क्या है और किस जगह से आप लोग आए हैं। अब एक देहात से ताल्लुक रखने वाला आदमी, उसके लिए तो लाहौर शहर ही बहुत बड़ी जगह होती है और लाहौर एक बहुत बड़ी जगह है। टू बी फ्रैंक, हमारा प्रोविजनल कैपिटल है, हमारे सूबे का दारुल खिलाफा है। तो अगर वो लोग वहां पर पढ़ने के लिए आते हैं तो उनके लिए वही बहुत बड़ी चीज होती है, जो जाए कि उनके बच्चे यूरोप में और स्वीडन जैसे मुल्क में पढ़ रहे हों और इतनी अच्छी निगहदाश्त मिल रही हो, तो उनके लिए तो यकीनन मेरे जैसा आदमी बिल्कुल पागल था कि ये 78,000 क्राउन फी सेमेस्टर अपने औलाद को क्यों दे रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पीछे वालिद साहब की बैकअप थी, तो उन्होंने ये कहा हुआ था कि तुम्हारी बस एक जिम्मेदारी है, खुद पढ़ो और औलाद को पढ़ाओ। तो जब तक वो जिंदा रहे तो ये तमाम घर के टेक्सटाइल कहना चाहिए मुझे, ये उन्हीं की तरफ से मिलते रहे। चादरें, तौलिए, तकिए, बनियाने, अंडरवियर्स ये सब मुझे पाकिस्तान से आते रहे और बीवी बच्चों के कपड़े और मुझे भी जाती तौर पर। तो
الحمدللہ میں ان خوش نصیب لوگوں میں رہا جو یہاں رہ کر بھی بچوں کو پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھایا، خاصے مہنگے اسکولوں میں، تو آج ان کی تعلیم نظر آ رہی ہے ماشاءاللہ کہ ہر بچہ اپنے اپنے مقام پر ایک اچھی جگہ پہ ہے۔ تو کچھ تھوڑا سا فرق رہن سہن میں بھی رہا، کچھ عمر کی وجہ سے کہ بچپن ہی سے میرے دوست نارویجن، سویڈش، برٹش، امریکن، آسٹریلین، اٹالین، جرمن، تو ایک اچھا خاصا انٹرنیشنل گروپ میرے ساتھ رہا اسکول ہی کے دور سے۔ تو سویڈش میں ایک لفظ کہلاتا ہے مونگکلتوریلٹ، تو میری تربیت بھی اسی طرح سے ہوئی کہ بہت ساری کلچرز کے درمیان میں، جیسے اسکینڈینیویا کا جو سی میپ ہے جنہوں نے بنایا، ان کی صاحبزادی جو تھیں گلمر میور، وہ میری ماما بنی ہوئی تھیں۔ 78 کی جو مس یونیورس تھی سویڈن کی، اس کی والدہ میری ماما بنی ہوئی تھی۔ تو لوگ مجھے چھیڑا کرتے تھے، یہ سب اسٹیشن پر اس کی بڑی بڑی تصویریں لگی ہوئی تھیں جو وہ جیتی، تو وہ کہا ہے پین ہے وہ جانتے تھے۔ تو میں اور میرے 2-3 دوست تھے، وہ ان کے گھر میں بھی ان کا آنا جانا تھا، ہمارا بہت پیار کرتی تھیں۔ میرے والد صاحب کے ساتھ ان کی کورسپونڈنٹ تھی، تو وہ باقاعدہ ان سے رپورٹ لیا کرتے تھے میرے بارے میں۔ اور یہاں پر ایک جگہ ہے میڈبوریا پلاتسن سب اسٹیشن، تو وہ اس کی انچارج ٹائپ کی کوئی چیز تھی۔ بہرحال تو ایسے ہی مختلف لوگوں میں پلا بڑھا، تو میں اس کلچر میں ان سائڈ آؤٹ بہت رہا۔ یہی وجہ تھی کہ پاکستانی کسی آرگنائزیشن کو جوائن کرنے سے پہلے یہاں پر ایک تھی، پھر 2 ہو گئیں، پہلے پاکستان سوسائٹی تھی، پھر پاکستان کمیٹی بن گئی، اسی طرح سے پاکستان فریننگ بن گئی، پاکستان کلچر فریننگ، پاکستان کلچر آرگنائزیشن، فریننگ مین آرگنائزیشن، پھر ایک مجلس پاکستان بن گئی۔ تو مجھے پہلے پاکستان سوسائٹی میں سیکرٹری کے طور پر رکھا گیا۔ آئی واز ویری ویری ینگ، اس وقت میں یعنی 17 سال کا بھی نہیں ہوں تھا، 16-17 سال کا تھا جب میں یعنی کیا کرایا کچھ بھی نہیں، بس میرا نام ہی تھا اس میں، مجھے کیا کرنا ہے اوکے۔ کچھ لوگ تھے بڑے بھائیوں کی طرح سے، بالکل دوستانہ انداز میں بات چیت تھی، لیکن ایک جو ہمارے کلچر سے پیچھے سے آتا ہے کہ یہ چھوٹا ہے، یہ بچہ ہے، ذرا دھیان رکھنا ہے، تو ان کی شفقت ہمیشہ رہی۔ ناصر فریدون صاحب تھے، وہ رشیا سے پڑھ کر آئے تھے، تو انہی کے ذہن میں کچھ تھا، بلکہ وہ تو مجھے یہ بھی کہا کرتے تھے کہ تم وہاں ماسکو یونیورسٹی میں چلے جاؤ، لکھو اپنے پاپا، فیض صاحب کی وہاں بڑی بات چیت ہے۔ تو یہ لوگ جانتے تھے انہیں، فیض صاحب کو بھی جانتے تھے، والد صاحب کو بھی جانتے تھے، یا تو چلا جاؤ وہاں پر۔ تو انہوں نے ہی میرے لیے وہاں پر بندے کی ضرورت تھی شاید، تو ایک سیٹ میں نے بھی بھر لی۔ تو اس زمانے میں یعنی I knew nothing about organizational system اور لائف۔ پھر اس کے بعد وہاں پر پاکستان کلچر آرگنائزیشن تھی بوت شرکا میں، فتیا میں، تو اس کا جنرل سیکرٹری بنا دیا۔ تو وہ جیتا نہیں، جتایا گیا، یعنی ہمارے صدر صاحب تھے، وہ جس کی طرف اشارہ کر دیتے تھے وہ نامینیٹ ہو جاتا تھا۔ وہاں سے اپنے لوگوں کو یا اپنے لوگوں کے سیاسی سٹینڈرڈ کو کہنا چاہیے، معیار کو کہنا چاہیے، سمجھنے میں بہت مدد ملی۔ اور پھر ایک وقت آیا کہ میں نے یہ ٹھان لی کہ میں یہ سب کچھ سمجھوں گا، کیونکہ میں عمر کے خود اس حصے میں تھا جہاں میں بہت زیادہ کیوریس تھا اپنے لوگوں سے، اپنے قومی تہوار جو ہیں ان سے، اپنی ہسٹوریکل شخصیات سے۔ تو مجھے ایک چانس نظر آنے لگا کہ یہاں سے مجھے بڑی پریکٹیکل قسم کی نالج مل سکتی ہے۔ پھر آگے چل کے یہ ہوا کہ جسے کہتے ہیں نا کہ یار اتنا سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم تو واقعی اپنے آپ کو سوشل ورکر سمجھنے لگے ہو یا سیاسی لیڈر سمجھنے لگے ہو۔ جیسے ہی میں آرگنائزیشنل لائف میں آیا تو میں نے فوری طور پر ان کے بارے میں پڑھنا شروع کر دیا کہ ملک سے باہر اگر کوئی آرگنائزیشن ہوتی ہے تو وہ کیا کر سکتی ہے، کیا کرتی ہے، اس کا اصل رول کیا ہوا کرتا ہے، کیسے چلا کرتی ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ بھئی ان کے پاس تو اپنے لائرز ہوتے ہیں، اپنے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، اور یہ لوگ تو یعنی اپنے اپنے ملک کے لیے لابی کر سکتے ہیں، بڑی بڑی ایڈز ان کے ذریعے سے ان کے ممالک کو ملا کرتی ہیں، یہ لوگ بڑے بڑے معاہدوں میں بیٹھتے ہیں، 2 طرفہ معاہدے جو ہوتے ہیں، تو اس کے لیے یہ آرگنائزیشن بہت کام کرتی ہیں۔ تو جب میں نے اپنے ان خیالات کا کچھ تھوڑا سا اظہار کیا اپنے سینئر سے، تو وہ لوگ ہنسنے لگے کہ بھئی یہ ہمارا ایک شغل ملا ہے۔ تو وہاں میرا وہ نعرہ پہلی دفعہ لگا کہ یار یہ پلاؤ زردے کی محفلوں سے آگے کی سوچیں آپ۔ مختلف لوگوں نے سمجھایا کہ اتنا زیادہ سیریسلی لینے کی ضرورت نہیں ہے، بٹ آئی واز اسٹبن۔ اور جب ارد گرد دیکھتا تھا تو وہ ہماری آرگنائزیشن کے جو عہدیدار تھے ان کی ٹانگیں کھینچنے والے زیادہ تھے کہ انہیں ہٹاؤ، کیوں ہٹاؤ، بس ایویں ہٹاؤ۔ تو یہ ایک عجیب قسم کی یو کین انڈرسٹینڈ دیٹ کہ ایک بچہ یہ دیکھ رہا ہے کہ کیا وجہ ہے، لوگ مخالفت بھی کر رہے ہیں لیکن کس بات کی مخالفت کر رہے ہیں، کوئی بات
میری سمجھ میں نہیں آئی. اچھا اور وہ چیز میرے اندر بھی تھی کہ میں بھی اپنے سینئر سے مطمئن نہیں تھا, لیکن میرے ذہن میں تو یہ تھا نا کہ یار یہ نہ خود کر رہے ہیں نہ مجھے کرنے دے رہے ہیں, کہ ڈونٹ میک دس ایز سیریس ٹاسک. لیکن دوسرے لوگ جو ان کی مخالفت کر رہے تھے تو وہ کچھ سمجھ میں آیا کہ کچھ لوگوں کو بس ان کی شکل پسند نہیں ہے, کچھ لوگ ان کی جگہ خود بیٹھنا چاہتے تھے یا اپنے کسی کو بٹھانا چاہتے تھے, کچھ لوگ ڈائریکٹ گرائزم میں تھے. ایک میٹنگ کے دوران ایک صاحب نے کہا کہ شرم آنی چاہیے تمہیں اپنے ملنے والے کو کہ تم اس کی حمایت کر رہے ہو جبکہ وہ فلانے شہر سے ہے, اور تم کس طرح سے اس شہر کے ہوتے ہوئے اس کی مخالفت کر رہے ہو. تو میں ذرا معصومیت سے بولا, میں نے کہا اس میں شہر کا کیا معاملہ ہے بھائی, یہ تو اس پوائنٹ پر میری مدد کر رہے ہیں. تو مجھے کہتے ہیں کہ نہیں تم بچے ہو, تم چپ رہو, تمہاری سمجھ میں یہ باتیں نہیں آئیں گی, تم بہت چھوٹی عمر میں ملک سے باہر آ چکے ہو اور یہ تمہیں بھی سیکھنا ہے. تو میں نے کہا جی میں تو پھر اب آپ کے اس شہر سے ہوں ہی نہیں. تو کہتے اسی لیے کہہ رہا ہوں نا تم چپ کر کے یہاں سائڈ پہ بیٹھو, ہمیں آپس میں ڈیل کرنے دو. عجیب تجربات تھے. لیکن میری جو ابتدائی کمپنی تھی بسائڈ دس آل, تو ان کے ساتھ میں اپنے تجربات شیئر کیا کرتا تھا. وہ لوگ بھی ہنستے تھے, ہم لوگ ہنستے تھے, جوکس ہوتے تھے. وہاں میں زیادہ تر ایکچولی یوں کہنا چاہیے کہ میری کچن کیبنٹ جو تھی نا وہ تھی. اس میں 2 برٹشرز تھے, ایک آسٹریلین تھا ایک سری لنکن تھا, یعنی فیملی تھی, یعنی یہ فیملیاں, اور 3-4 سویڈش تھے. تو وہ لوگ لطیفوں کی طرح سے مجھ سے میری آرگنائزیشن کی باتیں پوچھا کرتے تھے اور ہم لوگ ہنستے تھے وہاں پر بیٹھ کر. تو وہیں پر بیٹھ کر پھر میں نے یہ سوچا کہ نہیں ہمارے پاس ایک صحیح کانسٹیٹیوشن ہونا چاہیے. تو وہ لکھا. آج الحمدللہ پاکستانی آرگنائزیشن ہی میں نہیں بلکہ 378 آرگنائزیشن کو اسی مہینے 2 مہینے کے اندر اس کی کاپی سرکاری طور پر بھیج دی گئی کہ آپ لوگوں کے کانسٹیٹیوشن اس ٹائپ کے ہونے چاہیے, تو اس کے اندر کچھ رد و بدل کر آپ اپنے کانسٹیٹیوشن کو تبدیل کیجئے. تو وہ یعنی اتنا سراہا گیا. ہماری ایک پارلیمنٹ ممبر تھی مارگریتا پالمکویسٹ, انہوں نے باقاعدہ ہمارے ہاں آ کر بھی اس بات کا اظہار کیا کہ یہ کانسٹیٹیوشن میں نے, ان کا بھی بیک گراؤنڈ میری طرح سے تھا کہ وہ بھی ایس ایس سی کی پریزیڈنٹ رہ چکی تھی اپنے دور میں. تو انہوں نے کہا کہ بچپن ہی سے میں سیاست میں رہی ہوں اور میں نے ایس ایس سی سے لے کر آج سوشل ڈیموکریٹ کے پارٹی کانسٹیٹیوشن تک ساری چیزیں پڑھی ہیں, اور انواندا نیمدن کی کیونکہ وہ سربراہ تھی امیگرینٹ سیکٹر کی. تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں ہزارہا کانسٹیٹیوشن پڑھے ہیں مختلف آرگنائزیشن کے, لیکن میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ 45 آدمیوں سے لے کر 45 ملین تک کے ملک کے لیے کافی ہے, اور میری نظر میں اس سے اچھا کانسٹیٹیوشن نہیں گزرا. تو الحمدللہ تو وہ ہمارے جو چند صفحات کا کانسٹیٹیوشن تھا وہ بہت اچھا, اور آج بھی وہ ہے. پھر اس کے بعد وہ باقاعدہ فریتی نیمدن کا حصہ بن گیا, تو وہ ہمارے بوتھ شرکا سے اسٹاک ہوم اور اسٹاک ہوم سے پھر پورے ملک میں پھیلا. یہی وہ 2-4 چیزیں تھیں جس کی وجہ سے میرا ذہن اور میرا حوصلہ جو ہے اسے تقویت ملی. تو میں نے وہ پینشن وغیرہ کے موشن وغیرہ بھی لکھے. تو آج جو 4th پینشن ہے الحمدللہ وہ بھی منظور ہو گئی, اور آج اس سے کتنے ہزاروں لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو اسی ٹائپ کے بہت سارے پھر بعد میں موشن وغیرہ لکھنے کا موقع ملا مجھے. بہرحال یہ میرا آج کا موضوع نہیں تھا, میں کس طرف چل نکلا, کہنا کچھ اور چاہ رہا تھا, بات کدھر آ گئی. ابتدا ہی سے میں انگیج رہا سویڈش معاشرت کی پرابلمز میں, انگدمس پرابلم, ٹین ایج پرابلمز, ینگسٹرز پرابلمز, جن میں خود بھی شامل تھا. یوتھ ہاسٹل میں رہتا تھا, ظاہر ہے وہیں سے پھر یہ چیز شروع ہوئی کہ ہمارے اپنے مطالبات کیا ہیں, ہماری اپنی گائیڈ لائن ہمیں کیا ہونی چاہیے, اس ٹائپ سے. ہانس یورن فرانک نامی ایک وکیل صاحب تھے, سویڈن کے ایبسولوٹ نمبر 1 پارلیمنٹ ممبر تھے, یونیسیف کے پریزیڈنٹ تھے, اور یونائٹڈ نیشن کی ریفیوجی کونسل کے بھی چیئرمین تھے. وہ بائی دی وے یونیسیف اور یونیسکو کی جو ان کے بعد جب سیٹ خالی ہوئی تو وہ اولف پالمے صاحب کی بیگم کو دی گئی, ہمارے فارمر پرائم منسٹر کی. تو ہماری جو فارمر فرسٹ لیڈی تھی وہ پھر ان کے بعد اس کی چیئرمین بنی. وہ میرے لیگل گارڈین تھے. تو میرے گھر کا جو کانٹریکٹ تھا, میرا ٹیلی فون کا کانٹریکٹ جو تھا, اس پر ان کے سائن ہوا کرتے تھے. پھر اس آسمان نے ایک مزگہ خیز سچویشن یہ بھی دیکھی کہ میں شادی شدہ تھا, لیکن اس کے باوجود مجھے 8 بجے کے بعد جاب کرنے کی اجازت نہیں تھی. میں اور میری بیوی بانا بلیٹ یعنی وہ بچوں کی کنسیشن والی ٹکٹ پر سفر کیا کرتے تھے. تو وہ جو 70 کراؤن کا کارڈ آتا تھا وہ ہمیں 35 کراؤن میں ملتا تھا. صرف اپنے آپ کو بڑا دکھانے کے لیے میں 70 کراؤن کا خریدتا تھا, کہ وہ فوری طور پہ وہ لال والا جو نظر آ جاتا تھا تو اسے وہ مجھے روک لیا کرتے تھے. 8 بجے کے بعد کوئی مجھے جاب نہیں دے سکتا تھا. تو ایک یعنی بڑی پریویلیج قسم کی زندگی گزاری, لیکن اس وقت میں بڑا تنگ تھا, اپنے آپ کو بڑا کوسا کرتا تھا کہ میں اتنا کم عمر کیوں ہوں.
ہوں, مجھے بڑا کیوں نہیں سمجھا جاتا. تو وہ جو ٹین ایجرز کا ایک ٹپیکل کمپلیکس ہوتا ہے. لیکن میرے ساتھ یہ چیز شامل ہو گئی کہ میں شادی شدہ بھی ہو گیا, 16 سال کی عمر میں شادی کر لی. کیونکہ ہم دونوں 16 سال کی عمر کے تھے, یعنی مائنر تھے, 18 سال سے کم تھے, اس لیے ہز میجسٹی کارل گستاف دی 16 نے یہ شرط رکھی کہ اگر 3 اسلامی ملک پاکستان کے علاوہ اگر وہ لوگ فتویٰ دے دیں کہ بحیثیت مسلمان آپ دونوں کا نکاح جائز ہے تو میں یہ اجازت دے دوں گا. تو الحمدللہ وہ مل گیا اور ہماری شادی ہو گئی. تو ہز میجسٹی کارل گستاف دی 16 نے ہمیں یہ ڈگری جاری کر دی. اچھا ہے, آج یہ تھوڑا سا اس ٹائپ کی بات بھی ریکارڈ ہو گئی, لیکن آج بھی جس موضوع پہ میں اب یہاں سے کاٹ کر ہم لوگ اس پر واپس آتے ہیں. انٹیگریشن کوسچن جو ہے, میرے ہم اثر, ہم عمر تو نہیں کہوں گا کیونکہ میں ان میں سب سے چھوٹا تھا, تو میرے جو ہم اثر تھے وہ جو میری عمر کے سب سے زیادہ قریب تھے وہ بھی کم از کم 8 سال 9 سال مجھ سے بڑے تھے. یہ ایک ایج فیکٹر رہا ہے ہمیشہ سے, اور با ادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب کہ اس پر الحمدللہ بڑوں کی عزت کرتا رہا, اور مجھے ہر شخص کا احسان رہا مجھ پر کہ مجھے کہیں کھڑا تک ہونے نہیں دیتے تھے یہ لوگ. منا کیا کر رہے ہو یہاں پر, نہیں یہ تمہارے کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. افضل بھائی ابھی آئے, نہیں ہٹو یہاں سے. ظفر بھائی میں ابھی آیا, نہیں ہٹو یہاں سے, یہ تمہاری جگہ نہیں ہے. یہ لڑکی کون تھی, یہ میری کلاس فیلو ہے, تو اسے اسکول میں ملو, یہاں پر کوئی وہ نہیں ہے تمہارا. تو اس ٹائپ کی پابندیاں مجھ پر دل میں بڑا غصہ کیا کرتا تھا, لیکن ایک معاشرتی جھجک تھی جو بڑوں نے سکھائی ہوئی تھی کہ بڑوں کا کہنا ماننا ہے, عزت کرنی ہے, کسی بڑے کے سامنے آپ بول نہیں سکتے. تو وہ ایک لحاظ تھا جو آج بھی میں محسوس کرتا ہوں کہ اگر وہ نہ ہوتا تو شاید میں آج اس مقام پہ نہ ہوتا. ہر قسم کی برائی سے ان لوگوں نے مجھے روکے رکھا. جو چیزیں اپنے لیے انہوں نے جائز سمجھی, ایک ذمہ دار بڑے ہونے کی حیثیت سے انہوں نے ان چیزوں تک کو, یعنی ڈھیٹ بن کر, یہ آسان نہیں ہوتا کہ آپ اپنے ہاتھ میں آپ کی سگریٹ ہے اور آپ کہیں کہ خبردار جو تم نے سگریٹ پی, تو آپ پہلے سے تیار ہوتے ہیں کہ اگر یہ پلٹ کر ایسی بات کہہ دے تو. لیکن پھر بھی آپ کے کتنا حوصلہ ہے کہ آپ ایک بندے کے لیے اپنی عزت کو بھی داؤ پہ لگا رہے ہیں اس کی بھلائی کے لیے. تو کم لوگ ہیں جو ایسا سمجھتے ہیں. تو میں وہ خوش نصیب رہا کہ جنہیں ایسے جرت مند با اخلاق, یعنی جن میں اتنی اخلاقی جرت تھی کہ وہ یہ ڈائریکٹ کہتے تھے دیکھو یہ چیز ہم کر رہے ہیں اور ہم غلط کر رہے ہیں, ہم اس عادت کے غلام ہو گئے ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ تم ایسے ہو, ہماری بات بری لگے گی لیکن آگے چل کر تم شکر ادا کرو گے. اور یہ حقیقت ہے کہ ایسا ہی ہوا. ابھی پچھلے دنوں میری ایک ویڈیو کو اپریشیٹ کرتے ہوئے بھی لکھا ہے ویل سیڈ منا. الحمدللہ اللہ ان لوگوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے اور انہیں عزتوں کے وہ مراتب عطا فرمائے جس کے یہ لوگ حقیقتاً اہل ہیں. لیکن جس طرح سے اس معاملے میں میں خوش نصیب نکلا, اسی طرح سے ایک اور معاملے میں جتنا خوش نصیب رہا اتنے میرے ہم وطن نہیں رہے. وہ کہ اکثر نے یہیں کے معاشرے میں شادیاں بھی کی, لیکن گھوم پھر کر یا تو وہ ہمارے معاشرے سے بالکل چھن گئے, یوں سمجھ لو جسے کہتے ہیں ہماری معاشرتی زبان میں کہ وہ سسرال کے ہو کے رہ گئے. تو یا تو وہ کچھ ایسے لوگ رہے, اور یا پھر وہ اپنے ہی کاکون میں رہے کہ پاکستانی آرگنائزیشن, پاکستانی محفلیں, پاکستانی دوست, پاکستانی کھانے, پاکستانی فیسٹیول, پاکستانی کلچر, ہر چیز پاکستانی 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 پاکستانی, یہاں تک کہ انہیں اوورتھام ہیلت یا باقی سویڈش سوسائٹی کے بارے میں ان کی معلومات شاید اس سے زیادہ نہیں ہوگی جتنی کہ کوئی پاکستان میں 4 کتابیں پڑھ لے یورپ کے بارے میں. تو ان کی یہاں پر رہنے کے باوجود بھی ان کی معاشرت سے, ان کے معاملات سے, ان کی انفارمیشن سے وہ چیز نظر نہیں آتی. یہاں کی پالیٹکس میں وہ لوگ کبھی انوالو نہیں ہوئے, یہاں کی آرگنائزیشن کو کبھی جوائن نہیں کیا, جب ایک ایوریج سویڈش جو ہے وہ 16 آرگنائزیشنز میں ہوتا ہے. تو ہمارے لوگ بھی 3-4 آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں, لیکن وہ سب اپنی ہی ہوتی ہیں دیسی آرگنائزیشنز. اب جب میں دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ الحمدللہ جسے کہتے ہیں کہ اب فارغ البال ہوئے ہیں, یعنی بچے بڑے ہو چکے ہیں, پینشنز مل گئی ہیں یا ملنے والی ہیں, آدھا ٹائم کام کر رہے ہیں یا سک لیو پر ہیں, تو لوگوں کے پاس اب جو میرا ایج گروپ ہے ان کے پاس یا جو مجھ سے سینئر ہیں ان کے پاس بہت وقت ہے, تو وہ لوگ اب ان آرگنائزیشن میں اور بھی زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. لیکن کچھ لوگوں کو اب یہ احساس ہو رہا ہے جب ان کے بچے بڑے ہو گئے ہیں کہ ہمیں اس سوسائٹی کے بارے میں, کیونکہ بچے زیادہ جانتے ہیں, اور اس پہلی نسل نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے میں اور بچوں کی تعلیم اور تربیت میں, جسے کہتے ہیں سویڈش میں ایک لفظ ہے سلتاش, گھسے ہیں یہ لوگ, خرچ ہوئے ہیں یہ لوگ, برن اپ ہوئے ہیں یہ. جیسے میں نے اپنے وہ اس موضوع میں لکھا تھا
60 साल 65 साल जो आपके पेंशन के हैं, हमारे लिए तो वो एक ड्रीम है कि हम उस वक्त तक जिंदा रह सकें। क्योंकि जब मैं पाकिस्तान से आया था तो ये पाकिस्तान का एवरेज जो था 50 और 55 था लाइफ लेंथ, और उस वक्त स्वीडन का 79 एंड 81 था। अब 81 और 83 है। तो इसी तरह से अब पाकिस्तान का 58 और 59 या 57 समथिंग लाइक दैट। तो बहरहाल तो हमारे बच्चों को वो चीजें देखने को नहीं मिली उस तरह से, ठीक है ना। तो वो पहली जो जनरेशन होती है वो अपने आप को एस्टैब्लिश करने में ही खर्च हो जाया करती है, और यही हमारे लोगों के साथ भी हुआ, इंक्लूड माई सेल्फ। दूसरों से सिर्फ फर्क ये रहा कि आई वॉज इंटीग्रेटेड लॉन्ग टाइम अगो, क्योंकि मैं बचपन में उस टाइम में आया था जहां मेरी मादरी जबान तक पेपर्स में स्वीडिश लिखी गई कि 16 साल से कम उम्र के लोग जो होते हैं। आज ये बात इसलिए कर रहा हूं कि कुछ लोग हैं जिन्होंने बहुत ज्यादा अपनी कम्युनिटी के लिए काम किया है और अब उम्र के इस हिस्से में हैं जहां वो महसूस करते हैं कि हमें और कुछ करना चाहिए। उसमें एक नई ऑर्गेनाइजेशन सामने आई है, उसमें अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं, तजुर्बेकार लोग हैं, और वो एक बहुत खूबसूरत सोच के साथ सामने आए हैं। और वो ये कि हर शहर में ये हमारे यहाँ भेड़चाल भी है और एक अच्छी चीज भी है कि जैसे हम कोई एक चीज करते हैं या देखते हैं तो फौरी तौर पर उसके नाम से 5-6 चीजें हमारी कॉपीज फौरी तौर पर हो जाती हैं। जहां आपस में टकराव एक बदमजगी पैदा करता है, वहीं एक खुशाइंद बात यह है कि भाई अगर मेरे साथ मिलकर ये काम नहीं कर रहे तो किसी और के साथ मिलकर कर लो, कम से कम कर तो रहे हो। तो कुछ लोग इस सोच के भी हामिल होते हैं, जैसे मैं हूँ, कि अगर तुम्हें मेरे साथ नहीं करना तो कहीं और भी करो, लेकिन करो, जिसके साथ दिल करता है उसके साथ करो। यही मैंने उस ऑर्गेनाइजेशन के वक्त कहा था कि जब झगड़ा हुआ तो मैंने उनसे कहा कि मैंने कहा भाई आप मुझे ये झगड़ा नहीं करें, जो कुछ भी एसेट्स हैं मैं आपको आधे देने को तैयार हूँ। इनके साथ सिर्फ 10-15 लोग हैं, नहीं, आप आधा ले लो। जिस तरीके से आप चलाना चाहते हैं आप चलाइए, अच्छा है, एक हेल्दी कंपटीशन रहे, और हम लोग अगर इतने पैसे वैसे कर सकते हैं तो दोबारा कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। तो इन पैसों या इन छोटी दुनियावी मीन्स को आपसी ताल्लुकात का वो मत बनाएं। एक आइडियोलॉजी है, ठीक है, आप अपनी आइडियोलॉजी पे चलाइए। तो काश मुझे भी ये बात कह सकता हूँ कि अगर मुझे मेरी जैसी अपोजिशन मिले तो आई विल बी द हैप्पी पर्सन। और कुछ हद तक अपनी जात की हद तक मैं ये समझता हूँ कि जो मेरे ओपोनेंट थे वो कभी मुझसे पर्सनल नहीं हुए, उनकी शफकत मेरे लिए उसी तरह से रही। तो अक्सर लोगों को ये कहते भी सुना कि जी खुद तो एक दूसरे के घर में खाने खाते हैं, हमें आपस में लड़ाया हुआ है। कि भाई क्यों लड़ रहे हो, जब हमने ये तय किया हुआ है कि वो अपने तरीके पे चलाएं, हम अपने तरीके पे चलाएंगे, तो इसमें फिर आगे किसी बहस मुबाजे की जरूरत ही नहीं है। एनीवे, लेकिन यहाँ पर भी फिर वही बात आ जाती है ना कि उस शहर के होकर फलाने की हमायत क्यों कर रहे हो। तो एक तबका अब भी ऐसा मौजूद है, लेकिन उनकी औलादों से मुझे ये उम्मीद नहीं है कि वो ऐसा तसव्वुर भी कर सकेंगे। उनके लिए भी ये एलियनेटेड थॉट्स हैं। तो हमारी नई जनरेशन जो है वो माशाल्लाह बहुत पढ़ी लिखी है, और इसमें हम तमाम पाकिस्तानी, यानी मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाया तो सिर्फ मेरे बच्चे पढ़े लिखे हैं, नहीं, वो कॉरपोरेशन के और सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी आज माशाल्लाह बहुत आला तालीम याफ्ता और बहुत अच्छे मकामात पर इस वक्त मौजूद हैं, और इसके पीछे वालिदैन की मेहनत और तवज्जो रही है। और हमारे पाकिस्तानी बच्चे जो हैं वो उर्दू यानी अपनी मादरी जबान और कुरान और मुताला पाकिस्तान, इससे पीछे नहीं है। दूसरे मुल्कों की निस्बत मैं स्वीडन के बारे में ये बोस्ट कर सकता हूँ कि यहाँ मादरी जबान बोलने वाले बच्चे ज्यादा हैं, और माशाल्लाह मजहबी तालीम और खासकर कुरान पाक की तालीम ऑलमोस्ट 100% हमारे यहाँ राइज है, और बच्चे इससे तमाम मुस्तफीद हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये वक्त है जो आइंदा बताएगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये बच्चे उन लोगों की मग़फ़िरत के लिए जरूर दुआ करेंगे जिन लोगों ने इनके लिए इन सहूलियात का एहतमाम किया। अल्लाह कबूल करे सबकी मेहनतों को। एक चीज नजर आई मुझे, दावतनामे मिल रहे हैं अभी कुछ, और उन दावतनामों को मैं यानी अजीब शोशोपंज में पड़ा हुआ हूँ, क्योंकि अब मेरी उम्र वो नहीं है कि मैं किसी महफिल में उसी बात पर हंसूं और फिर जाकर उसी बात पे लड़कर उन लोगों को समझा कर उन लोगों को ठीक करने की कोशिश करूं और फिर सेटबैक्स लूं और फिर वापस जाऊं। मेरा एक जुमला मशहूर है, और लोगों को अगर कोई ये बता देना ये आग जलता है इससे, तो वो एक बच्चा भी समझ जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ के जो वोटर्स हैं, हमारे यहाँ के जो फॉलोअर्स हैं, हमारे जो मेंबर्स हैं, इनको अगर मैं अपना हाथ जला के भी दिखाऊं कि देखो ये जल रहा है और देखो मैं कितनी अजियत में हूँ, ये फिर वही पंगा ले, फिर अपना हाथ जलाएंगे। अब इतनी हिम्मत नहीं है। अब दिल करता है कि काश ये लोग मेरा एक जुमला सुनने के बाद घर में जाएं, 23 घंटे और 59.5 इनके अपने हैं, उसमें ये मेरी ये 30 सेकंड की बात को सोच लें और खुद ही किसी
नतीजे पे पहुंचकर ये फैसला कर लें। अब मैं इतना डरते डरते ये बात कह रहा हूं कि कोई फील ना करे कि मैं तंज कर रहा हूं या उन लोगों को ये पहले कह चुका हूं कि भाई वो जाहिल नहीं है, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, और उनमें से अक्सर लोग जो हैं वो यानी एसएफई इमिग्रेंट स्वीडिश से कहीं आगे, बल्कि यूं कहना चाहिए कि वो यूनिवर्सिटी लेवल्स पर स्वीडिश पढ़कर आए हैं। कुछ लोग स्वीडिश में शायरी तक कर रहे हैं। अब वो शायरी कैसी शायरी है जो करने के बावजूद वो इस ग्रुप में बैठे हुए हैं? तो इसका मतलब ये है कि दे नो द लैंग्वेज नॉट द कल्चर। उस शायरी में भी वो तर्जुमानी कर रहे हैं, शायद लिंग्विस्टिकली, एकेडमिकली, नॉट एज अ सब्जेक्ट ऑफ अ सोसाइटी। अब एक ग्रुप बना है, स्टॉकहोल्मर है, डोंट लाफ, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। अब तुम्हें ये बात मालूम है कि जब तक कोई शख्स 4 नस्लें स्टॉकहोल्म में पैदा ना हो उसको ये लोग स्टॉकहोल्मर नहीं मानते, नहीं लिखते, इवन सरकारी तौर पर भी। तो ये जो अमरोदेस्फाना है, हेदर्सफाना है, ये हमारे छोटे छोटे झंडे और ये छोटी छोटी सी शील्ड्स, तो ये स्टॉकहोल्मर की जो शील्ड है, ये 4 नस्लें स्टॉकहोल्म में पैदा होने के बाद मिलती हैं। ये ऐसा नहीं है कि मैं लाहौर में रहता हूं तो मैं लाहौरी हूं, गुजरात में रहता हूं तो गुजराती हूं, सियालकोट में रहता हूं तो सियालकोटी हूं, दिल्ली में दिल्वी, अमृतसर में अमृतसरी और जालंधर में जालंधरी। स्टॉकहोल्मी आप नहीं कहलवा सकते। तो ये जो स्टॉकहोल्मर है, या स्टॉकहोल्मी को हम उसमें कहेंगे स्वीडिश में, तो ये जो स्टॉकहोल्मर है आप इस तरह से यूज नहीं कर सकते, क्योंकि हम सब पाकिस्तानी जो स्टॉकहोल्म में रहते हैं, तो जब आप ये ऊपर लिखते हैं तो अगर आपकी किसी स्वीड से बातचीत है तो वो 100 जूते मारेगा कि जुमा 8 दिन, तुम्हें कितने हुए हैं? कि जी मुझे 43 साल हुए हैं। अच्छा, तुम 43 साल में स्टॉकहोल्मर बन गए? हम 3 नस्लों से यहाँ पर बैठे हुए हैं, स्वीडिश हैं, नॉर्लांड से आए थे, योथेबरी से आए थे, और स्टॉकहोल्मर और योथेबरी वालों की आपस में इतनी लगती फकती है कि ये बाकायदा ये फोर्ड्यूमर जिसे कहते हैं तासुबात हैं कि स्टॉकहोल्मर जो है वो हाटर, यानी वो हेट करता है गोथेनबर्ग वालों को। नॉर्लैंड्स और गोथेनबर्ग वाले स्टॉकहोल्मर को कहते हैं कि दे आर फैगट्स, ये गे हैं, तो कहते हैं स्टॉकहोल्मर गे होता है। तो अगर आप वो पढ़ें थ्रेटन फोर्ड्यूमर फॉर स्टॉकहोल्मर है, eller 45 punkter att vara stockholmare, तो यानी ऐसी ऐसी बातें सच्ची भी और झूठी भी दोनों साइडों से वो अपने आप को बूस्ट करते हैं कि अतवारा स्टॉकहोल्मर या स्टॉकहोल्मर होना दस्तार में कितनी कलगियां लगती हैं। तो ये जो 45 पॉइंट्स हैं, अगर आप उनको देखें तो स्टॉकहोल्मर के तौर पर हम किसी के सामने आए और कितनी भी तौजी पेश करें कि भाई ये बिल्कुल इसी तरह से है जैसे लंडनर्स, तो अब कितने लोगों को पता है कि लंदन 2 है? इनर लंदन जो है वो बाकायदा यूनाइटेड नेशन का एक अलहदा से शहर, एक अलहदा से मुल्क है, और वो जो बिग लंदन है जो उसके इर्द गिर्द है वो उसका कैपिटल है बड़े इंग्लैंड का। तो इसी तरह से हमारे स्टॉकहोल्म की एक अलहदा से वैल्यू है, एक अलहदा से पहचान है। तो ऐसा नहीं है कि हमारे बच्चे पार्लियामेंट मेंबर तो बन सकते हैं लेकिन स्टॉकहोल्म के मेयर नहीं बन सकते। समझ आ रही है बात? तुम लोग वजीर बन सकते हो लेकिन स्टॉकहोल्म का मेयर नहीं बन सकते, क्योंकि वो एक स्टॉकहोल्मर के लिए है। उल्फ आदलसन यानी एक ऐसी जगह पर जहां पर सोशल डेमोक्रेट्स की मेजॉरिटी है लेकिन इनके पास कोई स्टॉकहोल्मर नहीं था। उल्फ आदलसन साहब अब भी, ठीक है ना, योस्टा बुमान के बाद, ठीक है ना, जो गालिबन इन्हीं के सुसर थे, और ये सुसर हैं इसके खाल बिल्ड के तो एक प्राइम मिनिस्टर दूसरे प्राइम मिनिस्टर का दामाद और वो उसका दामाद और वो उसका दामाद, तो ये 3-4 लोग, तो ये एक स्टॉकहोल्मर हैं। तो ये कहीं भी होती है इनकी बेगमात है, वो जब डिलीवरी होती है तो वो स्टॉकहोल्म कम्यून में ही आ जाते हैं। तो ये एक बड़ा सेंसिटिव इशू है उन लोगों के लिए। और जब हम लोग ये ब्लैक एंड व्हाइट पर या फेसबुक पर या कहीं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर सामने ला रहे हैं, तो एटलीस्ट फॉर इंटीग्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि एक यहाँ की सोसाइटी को ये तासुर भी मिले कि हम लोग भी कुछ आपके मुल्क के बारे में जान चुके हैं या कल्चर को समझ चुके हैं, या हमें इतना अरसा हुआ है अब भी हम एलियनेटेड नहीं हैं यहाँ के कुछ बुनियादी चीजों से। मेरी ये दरखास्त होगी उन लोगों से कि इसका कम से कम नाम बदलें या नाम के आगे कुछ थोड़ा बहुत आगे पीछे करें। मैं यहाँ पर कोई मशवरा देना नहीं चाहता कि शायद बहुत से लोगों को महसूस हो, क्योंकि जो अल्टरनेटिव्स हैं वो किसी भी जी शऊर आदमी के ज़हन में फौरी तौर पे आ जाएंगे। तो दैट्स व्हाई आई डोंट वांट टू गिव दिस दैट इट इज आल्सो ही क्रिटिसाइज्ड देम एंड नाउ हमने उसी के बताए हुए उसको किया, तो शायद कुछ लोग रेजिस्ट कर रहे हैं। गो कि मैं समझता हूँ कि इसके जो करता धरता हैं या जो लोग हैं वो इतने बाखलाक और बाशऊर लोग हैं कि उन्हें फौरी तौर पे ये एहसास हो जाएगा कि यस इट इज रॉन्ग, वी शुड डू इट। तो ये लफ्ज स्टॉकहोल्मर है, हमारे लुगात में तो इसकी गुंजाइश है लेकिन
स्वीडिश माशरा या स्वीडिश माशरत हमें इस बात की इजाज़त नहीं देती और हमें इसका एहतराम करना चाहिए। ऐसे सेंसिटिव और जज्बाती इश्यूज पर हम लोग इतनी लापरवाही ना दिखाएं या अपनी कम इल्मी का मुजाहरा ना करें। गो के हमारे लोगों का यकीनन ऐसा कोई मकसद भी नहीं है, तो बिलावजह क्यों ऐसा तासुर दिया जाए। इसके पीछे बड़ी खूबसूरत सोच है कि हम लोग जो स्टॉकहोम में रहते हैं, अहले वतन, वो एक दूसरे से राब्ते में रहें और जिंदगी ने या हमारी माशरत ने या हमारी माशियत ने हमें जो इतना बिखेर दिया है, तो दोबारा से हम लोग एक प्लेटफॉर्म पर सिमट सकें और इस तरह से डेली बेसिस पर जहां पर भी हैं वहीं से ही मुलाकात का एक खूबसूरत राब्ता का एक प्लेटफॉर्म बनेगा ये इंशाल्लाह। एक तो 35 लोग मैं देख चुका हूं और उनमें ज्यादातर वही पुराने होंगे, न्यू कमर्स तो शायद कम ही होंगे क्योंकि नौजवानों की एक्टिविटीज और अपनी मसरूफियात हैं। तो यहाँ यकीनन ये जिसे हम वेथरान कहते हैं, तो ये स्वीडिश जबान से भी वाकिफ हैं, स्वीडिश और उर्दू जबान की भी इन्होंने बहुत खिदमत की है और मैं ये चाहूंगा कि ये थोड़ा सा इस चीज को जहन में रखें ताकि हम लोग किसी तमस्सुर का निशाना ना बन, क्योंकि ये हकीकतन काबिल अफसोस बात होगी कि हम लोग यहाँ पर काम करते करते रिटायरमेंट की एज तक पहुंच जाएं और तब भी हमें सिर्फ इतनी बुनियादी बात का इल्म ना हो, और या फिर हम अब अपनी हट धर्मी दिखाएं कि नहीं जी नहीं, तुम मानो ना मानो, तुम अपने गोरों को स्टॉकहोल्म में रहे ना मानो, लेकिन हम पाकिस्तान से उठकर आए हैं यहाँ पर और पहली जनरेशन ही हम अपने आप को स्टॉकहोल्म में रहे कहने लगे, तो ये शायद अच्छा नहीं। और आजकल के पॉलिटिकल हालात में जो हम देख रहे हैं, तो वहां पर ये चीज भी उन लोगों को उकसाने के मुतरादिफ होगी कि हम तो मुल्क को साफ करना चाहते हैं, तुम हमसे ये राइट भी छीन रहे हो। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने कभी अपने आप को इंडियन नहीं कहा, चाहे कि वो अपने आप को लखनवी बांके कहते, तो ये बिल्कुल वही चीज है। क्योंकि यहाँ से गोरा उठ के चला जाए और वो लखनऊ में जाके कहे कि मैं बांका हूँ, तो जबान के पीछे कल्चर होता है और हमें उस कल्चर को सीखना है। हमारी औलादें हमसे ज्यादा जानती हैं इसके बारे में, लेकिन फिर भी आखिर में एक दुआ है कि अंदाजे बयां करके बहुत शौक नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, और अपने भाइयों से माजरत के आपके इस नेक काम में शरीक होने के लिए मेरी हेजिटेशन क्यों है, तो ये एक माजरत नामा समझ के कबूल फरमा। तो जैसे आपका नाम चेंज होगा इंशाल्लाह, I'll be the one of those who appreciate this from deep depth of my heart। ये एक अच्छी कोशिश है, अच्छी चीज है। मैं सारी जिंदगी ही ऐसी ही चीजों के पीछे रहा हूँ कि मैं जोड़ने वालों में हूँ और इंशाल्लाह हमेशा रहूंगा। अल्लाह पाकिस्तान और पाकिस्तान के हामियों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। फ़ी अमान। अस्सलाम वालेकुम।